बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन अबी हुरैरता अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काल यदखुलुल जन्नत अक़वामुन अफ़ीदतुहुम मिस्लु अफ़ीदतित तैर। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में ऐसे लोग दाखिल होंगे जिनके दिल नरमी और लताफ़त में गोया परिंदों के दिल होंगे। यानी ये गोया रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत में जाने वालों के बातिन की तरफ तवज्जो दिलाई है कि अगर दिल में सख्ती है, दिल में शकावत है, तो उसका ज़हूर सिर्फ़ हमारी दुनिया की ज़िंदगी के मामलाती में नहीं होता, वो हमारी दीनी ज़िंदगी पर भी असरअंदाज होती है। इसीलिए बहुत सी रवायतों में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अपने अंदर नरमी, शफ़क़त और मोहब्बत पैदा करो। नरमी, शफ़क़त और मोहब्बत दुनिया की ज़िंदगी में भी बहुत कुछ खैर पैदा करने का बायस बनती है। जिस वक्त हम सख्ती इख्तियार कर लेते हैं या हमारे दिलों में एक तरह की शकावत पैदा हो जाती है, जिसको कसत क़ुलूबुकुम से कुरान ने ताबीर किया है कि दिल सख्त हो गए, तो उसका नतीजा दुनिया में भी हमारे रवैयों की ख़राबी में निकलता है। ये जो दुनिया में जुल्म होते हैं, सितम होते हैं, ये जो गरीबों के साथ ज़्यादतियाँ होती हैं, कमज़ोरों के साथ ज़्यादतियाँ होती हैं, ज़ईफ़ों के साथ ज़्यादतियाँ होती हैं, ये जो हम देखते हैं कि इंसान दौलत पाकर, इक़्तिदार पाकर लोगों को अपने पाँव तले रौंदते चले जाते हैं, ये उसके बगैर हो नहीं सकता अगर दिलों में सख्ती ना हो। दिल के अंदर नरमी हो, दिल में मोहब्बत हो, तो इंसान तड़प उठता है कि मेरे हाथ से किसी को क्यों तकलीफ़ पहुँचे। कोई दूसरा तकलीफ़ दे रहा हो, ज़्यादती कर रहा हो, तो उसको बर्दाश्त करना मुश्किल होता है। कुजाई है कि बंदा ख़ुद दूसरों के लिए ज़ालिम बन जाए या सितम तोड़े उनके ऊपर, तो ये तो उसका असर है कि जो दुनिया में हमारे मामलात पर होता है। अब ज़ाहिर है कि इस दुनियाई की ज़िंदगी में वो इम्तहान दरपेश है जिससे जन्नत का रास्ता तलाश करना है। तो जन्नत का रास्ता क्या है? कुरान मजीद ने उसको वाज़े किया कि वो असल में आपके बातिन की पाकीज़गी है, जिसका ज़हूर ज़ाहिर में भी होना चाहिए। तो बातिन की पाकीज़गी उन सब आलूदगियों को दूर करने से पैदा होती है जो अखलाकी कबाहतों से जन्म लेती हैं। यानी अगर कोई जुल्म करता है, अगर कोई किसी के लिए कम तोलता है, अगर कोई किसी को धोखा देता है, फ़रेब देता है, उस पर सितम तोड़ता है, हम देखते हैं कि दौलत, इक़्तिदार ये इंसान को ऐसा अंधा कर देते हैं कि बेटियां उठा ली जाती हैं, घर तोड़ दिए जाते हैं, लोगों के बच्चे अगवा कर लिए जाते हैं। ये सब जराइम जो दुनिया में सादिर होते हैं, छोटे से लेकर और बड़े तक। यानी इंसानों को सिर्फ बड़े मुजरिमों पर निगाह नहीं करनी चाहिए, अपने आप को भी देखना चाहिए। हमारे घर में काम करने वाले बच्चे, छोटे लोग, वो जिनके ऊपर हमें कोई इक़्तिदार इख्तियार हासिल होता है, हमारे मामल में, हमारी फैक्ट्रियों में, हमारी और जगहों के ऊपर जो लोग मज़दूरी करने के लिए आते हैं, जिस तरह के कदीम ज़माने में हर घर के अंदर ग़ुलाम होते थे, तो उसमें इंसान के हकीकी वजूद का इजहार हो जाता है। और ये हकीकी वजूद अंदर सख्ती रखता है, दुरुस्ती रखता है, तो ये लाजमन जुल्म का बायस बनता है, हक तलफ़ी का बायस बनता है, बगी का बायस बनता है। और उन लोगों के लिए फिर जन्नत का दरवाज़ा नहीं खुलता, उनको अल्लाह के यहाँ अपनी इस शकावत की सज़ा भुगतनी पड़ेगी। यही चीज़ है कि जिसको उलट कर रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ बहुत खूबी के साथ वाज़े किया कि जब जन्नत में लोगों को देखा जाएगा तो वो कौन लोग होंगे। तो इरशाद फरमाया कि जिनके दिल नरमी और लताफ़त में गोया परिंदों के दिल होंगे। ये बातिन के अंदर की वो खूबी है, यानी इंसान किसी की तकलीफ़ पर तड़प उठे, किसी को मुसीबत में देखकर बर्दाश्त ना कर सके, उसके पास अगर कोई कमज़ोर आदमी है तो उसकी तरफ हाथ उठाते हुए, उससे सख्त बात करते हुए वो लर्ज़ उठे। तो ये चीज़ कब पैदा होगी? जब दिल में नरमी होगी। और ये दिल में किस दर्जे की नरमी होगी? जैसे कि गोया एक छोटे से परिंदे का दिल है, यानी ज़रा सी आहट पर आप देखें कि परिंदा किस तरीके से तड़प उठता है, तो यही सूरत उनकी होगी। इस पर मैंने लिखा है कि यही दिल है जिन्हें खुदा की याद दहानी कराई जाए। यानी ये परिंदों की तरह के दिल, यही नरम दिल, यही जिनके अंदर मोहब्बत और शफ़क़त के सिवा कुछ नहीं होता, यही दिल हैं जिन्हें खुदा की याद दहानी कराई जाए तो उसके हुजूर में पेशी के अंदेशे से लर्ज़ां और तरसां हो जाते। यानी इन्हीं दिलों का जिक्र है ना कि इनके सामने अल्लाह की आयतें तलावत की जाती हैं तो इनकी आंखों से आंसू बह निकलते हैं। दिल में नरमी होगी तो उसका ज़हूर होगा। रिक्कत होगी, रिक्कत क्या है? यानी इंसान के अंदर किसी चीज़ को सुनने के बाद जो एक लताफ़त का एहसास पैदा होता है,
اور بعض اوقات وہ دل کی کیفیت کے ساتھ ظاہر ہو جاتا ہے، بعض اوقات آنسوؤں کی صورت میں بہہ نکلتا ہے۔ تو اسی طرح کے لوگ ہیں کہ جب انہیں اللہ کی یاد دہانی کرائی جاتی ہے، انہیں قیامت یاد دلائی جاتی ہے، تو ان کے وجود لرزاں ہو جاتے ہیں، وہ کانپنے لگ جاتے ہیں، ان کو احساس ہوتا ہے کہ کہیں وہ وہاں گرفت میں نہ آ جائیں۔ قرآن سنایا جائے تو آنسو بن کر بہہ نکلتے، پیغمبر کو دیکھ لیں تو سراپا اطاعت بن جاتے، اور انسانوں کی طرف متوجہ ہوں تو مجسم شفقت و محبت ہو کر ان سے متعلق ہر حق کو انصاف کے ساتھ بلکہ اس سے آگے بڑھ کر احسان کے جذبے سے ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ تصویر ہے ان لوگوں کی کہ جن کو اللہ حق پسندی کی توفیق دیتا ہے اور جن کے لیے اپنی جنت کے دروازے کھولتا ہے۔ ان میں سے ایک چیز کو دیکھیے، یعنی سب سے پہلی چیز کیا سامنے آتی ہے؟ اللہ کی یاد دہانی۔ جیسے ہی انہیں بتایا جاتا ہے کہ ایک دن خدا کے حضور پیش ہونا ہے تو اپنے اندر سے لرزاں ہوتے ہیں، انہیں احساس ہوتا ہے کہ کہیں ہم غلط فہمی میں مبتلا ہو کر، غلطی میں مبتلا ہو کر، سرکشی میں مبتلا ہو کر وہاں پکڑے نہ جائیں۔ قرآن سنایا جائے تو آنسو بن کر بہہ نکلتے ہیں۔ اس میں آپ یہ دیکھیے کہ اہل کتاب کی تصویریں قرآن میں ہیں۔ ان میں جو لوگ تھے، جب ان کے سامنے پہلی مرتبہ اللہ کی کتاب آئی اور انہیں بتایا گیا کہ یہ حق ہے جو خدا کی طرف سے آ گیا ہے، تو انہوں نے آنسوؤں کے ساتھ اس کا استقبال کیا۔ پیغمبر سامنے آئے، اطمینان ہو گیا کہ یہ خدا کے پیغمبر ہیں، اس کی طرف سے آئے ہیں۔ اس کے بعد پھر ان کا رویہ کیا تھا؟ سمعنا وأطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے مان لیا۔ یعنی پھر سمع و طاعت کے سوا انہوں نے کوئی دوسرا راستہ اختیار نہیں کیا، اور اس سے جو کچھ رویہ ان کا انسانوں کی نسبت سے وجود میں آیا اور انسانوں کی طرف متوجہ ہوں تو مجسم شفقت و محبت ہو کر ان سے متعلق ہر حق کو انصاف کے ساتھ بلکہ اس سے آگے بڑھ کر احسان کے جذبے سے ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یعنی ہمیں جو اخلاقیات سکھائی گئی ہیں وہ کیا ہیں؟ انما یامر بالعدل والاحسان، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، یعنی صرف عدل نہیں بلکہ اس سے بڑھ کر احسان۔ آپ آگے بڑھیں، عدل کے تقاضے تو آپ نے پورے کر دیے، لیکن آگے بڑھ کر احسان کے جذبے سے ادا کرنے کی کوشش کریں۔ جنت اسی نرمی، لطافت اور خدا ترسی کا صلہ ہے۔ یعنی انسان کے اندر اگر یہ صفات پیدا ہو جائیں کہ وہ دوسروں کے لیے بھی نرم ہو، تذکیر کے مقابلے میں بھی نرم ہو، حق کوشی کے مقابلے میں بھی نرم ہو، چیزوں کی طرف کسی غلطی کی بنیاد پر توجہ دلائی جائے تو اس پر بھی وہ اس کے سامنے ڈھہ جائے۔ جیسے کہ ہمارے سامنے تصویر آتی ہے کہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ جیسا شخص رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد جب ایک غلط فہمی میں مبتلا ہوا اور سیدنا ابو بکر نے توجہ دلائی تو خود بیان کرتے ہیں کہ میری ٹانگوں میں جان نہیں رہی، اس کے بعد میں گویا گر گیا، یہ حق سامنے آ گیا، اب اس کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے، اس کو قبول کیا جائے گا۔ تو جنت اسی نرمی، لطافت اور خدا ترسی کا صلہ ہے۔ سختی، درستی، خشونت اور کساوت اس کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ یعنی انسان سب سے بڑھ کر جس چیز کو اپنی طبیعت میں پیدا کرنے کی کوشش کرے وہ یہی ہے کہ سختی نہ ہو، درستی نہ ہو، خشونت نہ ہو، کساوت نہ ہو۔ یہ جو سختی کی مختلف صورتیں ہیں، ظاہر ہے کبھی اس کا اظہار آپ کے باطن سے ہوتا ہے، کبھی رویے سے ہوتا ہے، کبھی زبان سے ہوتا ہے، کبھی چہرے سے ہوتا ہے، کبھی انداز گفتگو سے ہوتا ہے۔ یہ اسی کی مختلف تعبیریں ہیں، سختی، درستی، خشونت، کساوت۔ یہ جنت کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس ارشاد میں اسی حقیقت کی طرف توجہ دلائی ہے۔ اس کا بہترین نمونہ آپ کی ذات والا صفات تھی۔ یعنی اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو ہم سامنے رکھیں جو ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے، نمونہ ہے، تو سب سے زیادہ جو چیز آپ کو نمایاں نظر آئے گی وہ کریم النفسی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ خود داد دیتے ہیں کہ یہ عرب کے لوگ جو آپ کے گرد اکٹھے ہو گئے تو اس لیے کہ لو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک، آپ درست خو ہوتے، آپ کی طبیعت میں سختی ہوتی تو یہ ایمان ہو سکتا ہے لے آتے، لیکن آپ کے گرد اس طرح اکٹھے نہ ہوتے۔ یہ جو ایک جماعت بن گئے جن کے دلوں میں الفت پیدا ہو گئی تو اس کا باعث یہ ہے۔ یہ نمونہ آپ کے ماننے والوں میں سے ہر شخص کو ہمیشہ پیش نظر رکھنا چاہیے، اس لیے کہ اسی کی پیروی جنت کی ضمانت ہے۔ تو یہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے لوگوں کے بارے میں خبر دے کر ہمیں توجہ دلائی ہے کہ اگر وہاں منتخب لوگوں کے دل پرندوں کی طرح نرم ہوں گے تو وہی لطافت، وہی نرمی، وہی محبت، وہی شفقت اپنے اندر پیدا کرو تاکہ جنت کا راستہ تمہارے لیے کھلے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔